अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज जैसा कि लास्ट टाइम भी हम एक डिबेट आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए थे जो कि बिल्कुल लाइव थी, लेकिन ये वाली डिबेट चूँकि हमारे किसी अहमदी मुसलमान भाई के दरमियान नहीं है, बल्कि हमारे जो गैर अहमदी मुसलमान भाइयों के जो फ़िरके हैं, हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि वो आपस में जब एक दूसरे के साथ बात करते हैं तो कैसे करते हैं, क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, जबकि अहमदी मुसलमान जब भी गुफ्तगू करता है कुरान और हदीस की तरफ बुलाता है, कुरान और हदीस की रोशनी में ही बात करता है और उनको हमेशा इस तरफ बुलाता है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुकर्रम मोहतरम मसरूर अहमद साहब, जो कि इस पूरी जो सिनेरियो है इसमें उन्होंने ऑडियो वैसे भी सुनी नहीं है, क्योंकि मैंने अकेले ने सुनी है, कुछ उन्होंने सुनी है, तो वो इस पर अपना तबसरा पेश करेंगे। तो लिहाजा ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेते, लेकिन प्यारे भाइयों और बहनों जो भी इस वक्त देख रहा है वो लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो बाद में देखें वो भी कर दें, जज़ाकल्लाह, ताकि लोगों तक ये हक का पैगाम पहुंचे कि क्या तरीकाकार होता है, किस तरह गुफ्तगू करते हैं। तो लिहाजा शुरू करते हैं। जी मसरूर साहब, आप मेरे साथ मौजूद हैं? जी तलत भाई, मैं मौजूद हूँ। जी, वेलकम करता हूं मैं आपको, और शुरू करते हैं, फिर देखते हैं, मैं जब स्टॉप करूंगा फिर उस पर हम तबसरा करेंगे। तो ये आगाज़ में एक दोस्त ने सवाल किया है, इसमें गुफ्तगू जो है जैसा कि आपने टाइटल में देख लिया है, हमारे अहले हदीस भाई जो कि तौहीद के मामले में ज़रा बेहतर हैं देवबंदी हयातियों से और ममातियों से भी, तो आप उनकी गुफ्तगू सही इसका अंदाज़ा भी कर सकेंगे। तो हमारा बहरहाल ये नहीं है कि हम किसी एक के साथ हैं, हमारे लिए तो दोनों एक ही जैसे हैं। जी मोहतरम, ये वीडियो लगा के बंदा इनके दरमियान तकाबली जायजा ले रहा था और एक जैसी कह रहा था उनको, तो फिर मैंने उससे थोड़ी गुफ्तगू की है। आप भी अगर थोड़ी रहनुमाई फरमा दें, कहने का मतलब है क्या फर्क है इन दोनों बातों में। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अजीजन, खैरियत है भाई? देवबंदी जो कह रहा है वो ये कह रहा है कि कुरान मजीद की आयत अगर हमारे, वो कह रहा है अगर उसके इमाम के मसले के खिलाफ हो वो इमाम की वो मानेगा, कुरान मजीद की वो नहीं मानेगा, ये कह रहा है। दूसरी तरफ जो दूसरी ऑडियो है, यहाँ ये कह रहा है कि मसला अगर वो अखज करे, कुरान मजीद वो पढ़ रहा है, उससे वो एक मसला अखज करता है, खुद कहता है कि मैंने जो मसला अखज किया उससे मेरे लिए तो वो सही है कि ये आयत है, इसका तर्जुमा ये है और इससे ये मसला लिया जा सकता है। लेकिन सलफ ने उस मसले को इस तरह से नहीं लिया, कुछ और है, उन्होंने उससे कोई और मसला अखज किया, तो वो करेगा क्या? सलफ की मानेगा, अपनी नहीं मानेगा, ये कह रहा है। ये नहीं कह रहा कि कुरान को नहीं मानेगा। चार दीवारी में अपने ही मस्तूरात में से किसी, यानी देवबंदी हयाती ममाती ये कह रहा है कि इमाम साहब का कोई मसला है, मिसाल के तौर पर इमाम साहब का ये मसला है कि अपने ही चार दीवारी में अपने ही मस्तूरात में से किसी से भी निकाह करके हम बिस्तरी भी कर लो, खानदान बढ़ा दो, अपना चार दीवारी, अपने चार दीवारी में खानदान बढ़ा दिया देवबंदी ने, कोई हद नहीं। अब ये मसला वो कहता है सही है, भले कुरान मजीद में कुछ और हो। अब कुरान मजीद में अबदी मुहर्रमात से निकाह करना हराम है, लेकिन चूंकि इमाम ने बता दिया चार दीवारी, खानदान ही तो बढ़ाना है, शादी तो करनी है, अपने चार दीवारी में कर लिया, कहता है ये दुरुस्त है। दूसरी तरफ जो ऑडियो है वो ये कह रहा है कि जी मसरूर साहब, मैं चाहता हूँ कि इस पर थोड़ा सा आप अपना पहले तबसरा दे रहे हैं। ये जो पीर असकानी साहब बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल में तो ये बात दुरुस्त ही है। तो देवबंदी जो है इतना गंदा अकीदा रखते हैं, तो पीर असकानी साहब हमारे यहाँ सामने आके फिर क्यों मुकर जाते हैं? हाँ जी, वहां पे वो नहीं, पीर असकानी साहब ऐसे देखा जाए तो मैंने इनको नोट किया है, काफी हद तक दूसरों से बेहतर हैं, और बरेलवियों के हयाती जो देवबंदी हैं इनके सही लते लेते हैं, और इनको कब्र पुजा भी कहते हैं। हाँ, उन्हीं को रगड़ा दे सकते हैं ना। वो जब हमारे अहमदियों के सामने आते हैं तो हमें यही बात करते हैं, कहते हैं ये जो तर्जुमा तफसीर मिर्जा साहब ने की है उम्मत में से पहले किसी ने की है? नहीं की। तो वो भी हमारे सामने आके तो वो हयाती उम्मती बन जाते हैं। बिल्कुल, अंदर से सारे ही हयाती उम्मती हैं। जब मिर्जा साहब की बारी आएगी तो सारे ही हयाती उम्मती बन जाएंगे।
پیر اسکانی صاحب ہم سے پوچھتے ہیں آ کے، کہتے ہیں بتاؤ پہلے کسی بزرگ نے یہ تفسیر کی ہے؟ تو ہم کہتے ہیں ضروری تھوڑی ہے، جب قرآن کی آیت واضح آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو ماننے. تو ہمارے سامنے آ کے جو ہے نا یہ پیر اسکانی جو اہل حدیث بنے ہوئے ہیں، یہ بھی مکر جاتے ہیں، حیاتی مواتی بن جاتے ہیں. نہیں، میرا کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں جو بات پیر اسکانی صاحب کر رہے ہیں، دیوبندیوں کا یہ جو عقیدہ ہے کہ بہن کے ساتھ بھی نکاح ہو سکتا ہے، ماں کے ساتھ بھی، مطلب اس قسم کی ان کا دیوبندیوں کا عقیدہ ہے نا. میں اس پر پوچھ رہا ہوں، وہ تو ان کی بات ٹھیک ہے پیر اسکانی صاحب کی. ہاں وہ بات ٹھیک ہے، یہاں ان کے سامنے حیاتی مواتی کے سامنے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہمارے ساتھ آ کے بس ان کے ساتھ مل جاتے ہیں. چلیں آگے سنتے ہیں. ناظرین آپ نے سنا ہے، یہ ہم نہیں کچھ بھی کہہ رہے، یہ خود اہل حدیث ہمارے پیر اسکانی صاحب پہلے انہوں نے لکھا ہوتا تھا اصلی حنفی، دین حنیف. چلیں آگے سنتے ہیں. قرآن مجید سے اس نے کوئی مسئلہ اخذ کیا، اس کا فہم یہ ہے کہ قرآن مجید کی روح سے یہ مسئلے کا حل یہ ہے، لیکن دیکھتا وہ یہ ہے کہ سلف نے اس طرح سے یہ مسئلہ نہیں لیا، تو اب وہ اپنے مسئلے کو نہیں لے گا بلکہ سلف کے فہم کو لے گا جو سلف نے قرآن مجید سے اخذ کیا. اس میں بڑا فرق ہے. یعنی قرآن مجید سے کسی مسئلے کو اخذ کر لینا، قرآن مجید سے معتبر کون کیا ہوگا؟ سلف کا فہم ہوگا، نہ کہ آج کے کوئی بھی انسان کا فہم. وہ معتبر نہیں بلکہ سلف کا ہے. یہ ریپیٹیشن کر رہے ہیں، اگلی لگا لیتے ہیں. گروپ میں موجود تمام مسلمانوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غیر کے مقلد قادیانوں اور قادیانی نوازوں کے لیے ہدایت کی دعا. یہ تو بندہ اپنے گروپ میں بھی تھا آیا جی بالکل، یہ وہی ہے جو اپنے گروپ میں تھا. ہمیں دوسری کہانیاں کرا رہا تھا ادھر. اچھا ہمارے پاس آ کے کہا تھا صرف قادیانیوں کے لیے ہدایت کی دعا، ادھر نواز ہو گئے. یہ اچھا نیا شوشہ چھوڑا، اب جو ہے نا ان کے لیے بھی ہدایت کی دعا کرتے ہیں جو قادیانی نواز ہیں. اچھا ہر کوئی ایک دوسرے کو کہتا تو ہے قادیانی نواز. اللہ مجھے ہنسی آ گئی. معذرت ناظرین، یہ دیکھیں ان کے دورے میں یار کہ پہلے صرف تھا کہ قادیانیوں کے لیے ہدایت کی دعا، بھائی اہل حدیثوں کے لیے، شیعوں کے لیے ہدایت کی دعا نہیں کرنی. اب اہل حدیثوں کے لیے وہ قادیانی نواز ہے نا اہل حدیث. ہاں جی، وہ توحید کے عقیدے میں ہمارے ساتھ ہے نا جی. ویسے بھی پھر وہ دیوبندیوں کو کہتے ہیں، دیوبندی دوسرے ختم نبوت میں ہمارے عقیدے کے ساتھ ہیں، ان کو کہتے ہیں ہدایت کی دعا. ہاں جی. اب اہل حدیثوں کا اور ہمارا آسمان پر جانے والا جو ان کا عقیدہ ہے، بیٹھنے والا آسمان پر اللہ تعالیٰ کا، کہ اللہ تعالیٰ صرف آسمان پر ہے، عرش پر ہے، تو یہی فرق ہے. باقی تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ وہ بھی توحید کے قائل ہیں، یہ تو ہم مانتے ہیں، لیکن نبی کا آنا جو ہے اس پر ہمارا اختلاف ہے. اچھا دوستوں کو بتائیں کہ دیکھیں یہ آپس میں کیسے اختلاف رکھتے ہیں اور پھر ہمیں کہتے ہیں آ جاؤ اسلام کے اندر آ جاؤ. کون سے اسلام میں آئے مسرو بھائی؟ تو پھر یہی ڈھونڈنے نکلے ہم، کوئی آئے ہمیں بتائے. چلیں دوبارہ سنتے ہیں اس کی. گروپ میں موجود جو تمام مسلمانوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غیر کے مقلد قادیانوں اور قادیانی نوازوں کے لیے ہدایت کی دعا. جزاک اللہ خیر. یہی تو بھائی ہم کہتے ہیں، ہم صبح و شام کہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے. یہ تو اہل حدیث ہے. ہمارے سامنے آ کے کہتے ہیں ہم سب بھائی بھائی ہیں، ختم نبوت کے مجاہد ہیں. دوبارہ مجھے غلطی لگی. جزاک اللہ خیر. یہی تو بھائی ہم کہتے ہیں، ہم صبح و شام کہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے، صرف قادیانیوں کو نہیں بلکہ کسی کو بھی نہیں سمجھتے. صرف قادیانیوں کو نہیں، کسی کو بھی نہیں سمجھتے. اللہ پیچھے سے یہی باتیں کرتے ہیں، ہمارے سامنے آ کے کہتے ہیں ہم بھائی بھائی ہیں، ہم مسلمان ہیں، تم علیحدہ ہو ہم سے. ہاں تم اپنا مسلمان ہونا ثابت کرو. ہاں دسو. چلیں آگے سنتے ہیں کیا کہتا ہے. ہر دوسرے کو کافر، سور، کتا. بھائی ہم نہیں کہتے، بھائی ہم نہیں کہتے، ہمیں نہ بیچ میں شامل کرو دوست. ہم تو نہیں آپ کو ایسا سور کتا اس طرح کے آپ کے لیے آپس میں آپ کرتے ہو. کیوں مسرور بھائی؟ ہم تو نہیں کرتے نا ان کو. بالکل ہم تو نہیں کرتے. استغفار، ہم کیوں کہیں گے؟ ہم تو ان کو انسان سمجھتے ہیں، انسان اور مسلمان مانتے ہیں. بالکل. چلو. اور اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ کیوں نہ ہم تھوڑے والنٹیئر ہو کے تھوڑی بہادری دکھائیں اور اپنی ٹیوننگ کر لیں، قرآن و سنت کے معیار پہ اپنے آپ کو پیش کریں، تاکہ ہمیں السلام علیکم کہتے ہوئے کوئی فرق نہ کرنا پڑے. صرف قادیانیوں سے لڑ کے صرف ہم زخمی ہو جائیں گے
اس سے زیادہ ہمیں کچھ فائدہ نہیں ہوگا، اور وہ زخم بھی ہمارے کردار پر، ہمارے اخلاق پر آئیں گے۔ ہاں یہ بات دیکھیں، یہ بات ہے، سچی کر گیا ہے بات۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم کہتے تو ایک دوسرے کو کتا شتا ہے، سور شور کہہ دیتے ہیں، لیکن جب قادیانی آتا نا تو لڑائی وہ زخم زیادہ دے جاتا ہے ہمیں آ کے، کیونکہ قرآن سے بات کرتا ہے، اور ہم ان کو قرآن سے بات کرتا ہے، ہم انہیں برا بلا کہتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں قادیانیوں کو، تو وہ تو آگے سے ہم تو نہیں دیتے بھائی، آگے سے ہم تو آپ کو بھائی قرآن اور حدیث کی طرف لے کے جائیں گے۔ تو دیکھیں کتنا زبردست اس نے آڈیو کر دی، اللہ تعالیٰ نکلواتا ہے۔ چلیں آگے دیکھتے ہیں کیا محترم مطلب یہی تو قادیانی مطلب سمجھاتے رہتے خیر ہیں ہے سارا جی، دن۔ پھر اس کی میرے آقا و مولا امام الانبیاء خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے الحمدللہ سچ فرمایا کہ قرب قیامت کی بات ہے جب لوگ اپنے پیشوا جاہلوں کو بنا لیں گے۔ ہاں جی، حدیث ہے یہ، تو اس کو کیسے پتہ چلی؟ نہیں جب یہ حدیث ہم احمدی پیش کرتے ہیں تو کہتے ہیں ضعیف ہے، حسقانی صاحب کہتے ہیں ضعیف ہے۔ تو یہ دیوبندی ہے، یہ لڑکا جو ہے نا دیوبندی ہے آتی ہے، دوبارہ سنتے ہیں اس کی آڈیو، سناؤ ذرا۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر۔ اور دوسرا بات، میرے آقا و مولا امام الانبیاء خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے الحمدللہ سچ فرمایا کہ قرب قیامت کی بات ہے، ہاں یہ پٹھان ہے، لوگ اپنے پیشوا جاہلوں کو بنا لیں گے، ان سے مسئلے پوچھے جائیں گے، وہ بغیر علم کے فتوے دیں گے، گمراہ ہوں گے جس طرح تو گمراہ ہے، اور دوسروں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں جس طرح تو یہ کام انجام دے رہے ہیں۔ اللہ کی لعنت ہو تم جیسے جھوٹوں پر۔ احناف کا یہ قول کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، اس میں دو مسئلہ ہے، ایک مسئلہ اسلاف میں سے یعنی امام شافعی نے لیا، اور ایک مسئلہ امام اعظم نے لیا۔ تو ہمارے ہاں امام اعظم کا قول معتبر ہے امام شافعی سے۔ اس کا یہ مطلب ہے قادیانی نواز، قادیانی نواز۔ ایک منٹ طلب بھائی، ایک منٹ، ان کو ہم تو بلائیں گے، ہمیں کیوں ڈسکس کر رہے ہیں یہ لوگ؟ اصل میں وہ اس کو ڈسٹرب کرنا ہے نا، قادیانی قادیانی کہہ کے لوگوں کو بتانا ہے قادیانی نواز ہے، یہ قادیانی نواز، علم تو ہے نہیں نا۔ اچھا یہ جو حدیث پیش کر رہے ہیں نا یہ خود جاہل ہیں۔ اچھا مزے کی بات علی بھائی، جب یہ حدیث ہم پیش کرتے ہیں تو یہی مولوی صاحب ہمیں پٹھان صاحب آگے کہتے ہیں یہ تو ضعیف ہے ماڑا، ضعیف است، یہ لگتا ہے فارسی بہانا۔ دیکھیں ہمیں ضعیف کہتے ہیں اور خود وہی پیش کر رہے ہیں، اور خود وہی پیش کر رہے ہیں۔ اچھا سند کہتے ہیں دکھاؤ، ہمیں کہتے ہیں سند دکھاؤ، آپس میں سند نہیں مانگ رہے۔ میں نے تو نہیں دیکھا کہ سند مانگیں گے، شاید آگے دیکھتے ہیں کہ سند مانگتے ہیں۔ اور دیکھیں معیار دیکھیں، اس نے شروع میں کہا ہے، جو باتیں شروع میں کی ہیں نا وہ بھی آپ نے سنی نہیں، دوبارہ ایک دفعہ لگاتے ہیں یہ آڈیو اس کی۔ سب سے پہلے لعنت اللہ علی الکاذبین، آپس میں ایک دوسرے پر لعنت ڈال رہے ہیں، دیکھیں اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر۔ اور دوسرا بات، میرے آقا و مولا امام الانبیاء خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے الحمدللہ سچ فرمایا کہ قرب قیامت کی بات ہے جب لوگ اپنے پیشوا جاہلوں کو، یہ ہم ان کو جب بتاتے ہیں نا کہ اپنے مسجدیں خوبصورت ہوں گی، ہدایت سے خالی ہوں گی، یہ یہاں سے شروع ہوتی ہے نا، تو یہ اپنے ایک دوسرے کے جو علماء ہیں ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ یہی بات جب ہم ان کو بتاتے ہیں کہ آپ کے علماء کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، تو تب یہ تبرہ کرتے ہیں نبی حضرت مرزا صاحب بانی جماعت احمدی علیہ الصلوۃ والسلام پر، اور ہمیں گالیاں نکال دیتے ہیں۔ ہاں اب یہ کسی کو دوسرا دیکھتے ہیں گالیاں دیتا ہے، آگے سے اس کو دیکھتے ہیں ایک دوسرے کے علماء کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں، اور ٹھیک ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے اور پوری ہو رہی ہے۔ آج حالات دیکھ لیں آپ علماء کے۔ آواز اس قول کا مطلب یہ ہے، یہ تو واضح ہے لیکن تجھ جیسے جاہلوں کو کیا پتا ہوگا، علم و حکمت۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے جو گھر کے افراد ہے، جو قریبی رشتہ دار ہے، کزن، اپنے کزنوں کے ساتھ شادی کرو، نکاح کرو۔ اس کا مطلب یہ ہے۔ محترم مطلب یہی تو قادیانی مطلب سمجھاتے رہتے ہیں سارا دن، وہ بھی تو یہی کہتے ہیں نا، اس کا یہ مطلب ہے، اس کا یہ مطلب ہے، کتاب کے اندرونی صفحے پر، بیرونی صفحے پر۔ تسی نہیں مانتے، تسی لا تقربوا الصلاۃ، آپ تو کہتے ہیں بس اس سے آگے نہیں پڑھنا، کیوں اپنا مسعود بھائی؟ بالکل پر پیچھے مسئلہ بیان ہوا ہے، یہ بھی کہتے ہیں کہ 73 سفر
इसी किताब के 73 सफ़े पर यह मसला बयान हुआ है। मोहतरम, इस तरह कहने से तो बात नहीं बनती ना। यहाँ एक मसलमा असूल बयान कर दिया गया कि हम नहीं मानेंगे कुरान और सुन्नत को, बात खत्म हो गई। अच्छा नाज़रीन को ये बताएं तलत भाई हो गई कि मौलवी साहब क्या कह रहे हैं, वो वीडियो चलाएं जरा। ये तो वहाँ से वो तुम्हारी वीडियो असल में ना चॉइस से वो मालूम स्ट्राइक हुआ। आ जाएगी। आपने हाँ बात चले मैं बताता हूँ फिर, गैर के ये मुताबिक हो। एक मिनट बंद करें इसको जरा। 1 मिनट शायद बंद होगा, ऑटोमेटिक हो जाएगा। चले ये नाज़रीन हम आपको बताएं कि ये एक मौलवी साहब का बयान है। वो कहते हैं कि कुरान की वाज़ेह आयत, बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आयत आपको समझ आ रही है ना, और लेकिन सलफ सालेहीन यानी बुजुर्गों ने उम्मत के वो मतलब नहीं किया जो वाज़ेह नजर आ रहा है, तो आपने कुरान को बिल्कुल छोड़ देना है। आपने कहना हम नहीं मानते कुरान की, हम बाबा जी की मानेंगे, हम बुजुर्गों की मानेंगे, बेशक वो गलत मतलब करके गए हैं, हम उन्हीं का मानेंगे, हम कुरान को बिल्कुल छोड़ देंगे। बिल्कुल रोजे रोशन की तरह अगर आयत नजर आ रही है, वाजे हो गई आपके सामने, पर आपने नहीं मानना। ये है मौलवी साहब का बयान। और मसरूर भाई हमारे सामने जो बाबे हैं उनको कहते हैं कि उनकी क्या वैल्यू है। हाँ हमारे साथ जब बात करते हैं हम नहीं हाँ, जब मानते। हम पेश करते हैं कि देखें जी आपके बुजुर्गों ने ये लिखा, कहते हैं वो नबी थोड़ी थे, हम तो मानते ही नहीं, ये हमारा बाबा ही नहीं है। उसको अच्छा उसको भी गालियां निकालना शुरू कर देंगे, बाबे को भी। फिर अल्लाह की इजाज़त करे। अब शुरू होते हैं जी पीर आसकानी साहब असली हनफी। हाउ डू यू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। देखें आप बहुत बदतमीजी कर रहे हैं और शरअन जवाब भी दिया जा सकता है। कल आपको जवाब नहीं दिया गया तो आज हल्के फुल्के जवाब देंगे, शायद आपको तकलीफ हो और इस तरह की हरकतें न करें। सबसे पहले आपने जो अल्लाह के रसूल को गलत कहा और गाली दी, उसके जवाब में उस लकब को बिगाड़ा जो हमारा है, उसके जवाब में मैं आपको ये कहूंगा, कुत्ते के मुकल्लद हैं। हो सुना आपने ये क्या? दोबारा लगाएं, दोबारा। गलत कहा और गाली दी, उसके जवाब में उस लकब को बिगाड़ा जो हमारा है, उसके जवाब में मैं आपको ये कहूंगा, कुत्ते के मुकल्लद। कुत्ते के मुकल्लद? हाँ बुजुर्गों को गाली दे रहे हैं ना, जिनके मुकल्लद हैं वो। मैं तो सुना, मैंने गलत सुना। गाली गलोच मत करो, गाली गलौज मत करो। याद रहे तुम्हारा जो मसला है, यानी कुत्ते के मुकल्लदों का जो मसला है वो ये है, कुरान मजीद की हर आयत मनसूख है। अगर आपके जिनको आप अकाबिर और इमाम मानते हैं उनके मसले के खिलाफ हो, आपका तो मसला ये है। समझ रहे हैं प्यारे भाई? और प्यारे भाई हदीस रसूल में आप करेंगे तावील और अपने इमामों की बात को मुकद्दम रखेंगे। ये है तुम्हारा मसला, कुत्ते के मुकल्लिद। कुत्ते के। अगर तलत भाई, अगर अभी आप इनको कहेंगे ना कि एक अहमदी कादियानी आ गया, तो ये दोनों भाई बन के ना खत्म नबूवत के मुजाहिद बन जाएंगे। वैसे कुत्ते हैं, मतलब एक दूसरे को कुत्ता कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे भाई। हाँ जी। सॉरी माजरत, हमारी चूंकि हमारे इमाम हैं, हमारी तो पकड़ हो जाएगी। तो ये पीर साहब तो अच्छे हैं, मैं तो इनको ये नहीं समझता था। ये ठीक है, सख्ती करते हैं, करनी भी चाहिए, ये जो बरेलवी खासतौर पे और देवबंदी हयाती हैं इन पर। लेकिन ये वाकई आपकी लेकिन बात। ये कौन सा तरीका है एक दूसरे के बुजुर्गों को, अच्छा पहले अपने एक दूसरे के बुजुर्गों को गाली देते हैं, बुरा भला कहते हैं, फिर आके हमारे बुजुर्गों को इकट्ठा कहना के शुरू कर देते हैं, मिलके आके कहते हैं चलो आओ उनके बुजुर्गों को भी कहते हैं। हाँ, ये और उनके बुजुर्गों को रहमतुल्लाह अलैह भी कहते हैं हमारे सामने। हाँ जी। ये बड़ा, अल्लाह ताला ही माफ करे। चले आगे। तौबा अस्तगफुर। क्या हिकमत है इसमें? क्या है? अल्लाह का कलाम हर आयत उसकी मनसूख है। अगर जिनको तू अकाबिर समझता है उनके कौल के खिलाफ तेरे अकाबिर ने ये कहा कुरान मजीद में ये है, तब वो आयत मनसूख है। इसमें क्या हिकमत है कुत्ते के मुकल्लिद? तेरे बड़े तेरे अकाबिर अल्लाह से भी बड़ा हो गए, उनका कलाम मनसूख हो गया। क्या अल्लाह के कलाम को कोई मनसूख कर सकता है? ये हिकमत होगी? ये हिकमत नहीं है कुत्ते के मुकल्लिद, ये खबासत है। नहीं पीर साहब, कर तो कोई नहीं सकता। हम भी जो है ना नासिख और मनसूख वाला कोई चीज़ नहीं मानते। कुरान को हम इसी तरह मानते हैं। तो लेकिन समझाने का तरीका थोड़ा सा आपका तब्दील हो जाता है, जो आपका होता है नॉर्मली, लेकिन इसमें आप थोड़ा गुस्सा कर गए हैं। चलें बहरहाल अगली सुनते हैं। इसमें वो बार बार कुत्ता कुत्ता उसको कह रहे हैं उनके अकाबरीन को, तो वो हमें तो अच्छा नहीं लगेगा। मैं अगली ऑडियो चलाता हूँ। इसका जवाब तो मैंने आपको दे दिया। आपने गाली दी अल्लाह के रसूल को और लकब को बिगाड़ा। जवाबन हमने आपको कहा
بالکل واضح ہے کہ آپ کتے کے مقلد ہیں. اگر آپ کتے کے مقلد نہیں ہوتے تو آپ بدتمیزیاں نہیں کرتے. اگر آپ کے لیے قرآن منسوخ نہیں ہوتا تو آپ اس آیات کو مانتے کہ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، لقبوں کو نہ بگاڑو. مسرور بھائی یہ جو آیت ہے آپ دیکھیں کہ لقبوں کو نہ بگاڑو. ہاں جی ہاں جی. تو جب ہم کہتے ہیں کہ آپ لوگ جب آتے ہیں ہمیں اس قسم کے الفاظ کہتے ہیں جی حضرت مرزا صاحب بانی جماعت احمدیہ علیہ السلام پر آپ جب تبرہ کرتے ہیں تو اس وقت بھی تو ہم آپ کو یہ باتیں کہتے ہیں نا جی پیر اسکانی صاحب اور دوسرے دیگر تمام بھائیوں. تو اس وقت آپ کا یہ آیت جو ہے یاد نہیں رہتی آپ لوگوں کو؟ نہیں، اس ٹائم بھول جاتے ہیں. اس ٹائم بھول جاتے ہیں کہ بھئی یہ قادیانی ہے، ان کو کچھ بھی کہہ لو. ٹھیک ہے، ہمیں کو قادیانی اور مرزائی لفظ برا نہیں لگتا. میں بار بار اس کی تشریح کر چکا ہوں، اگر کسی نے کرنی ہو تو دوبارہ بھی کر دوں گا. چلیں بہرحال آگے چلتے ہیں. یہ فسق عمل ہے، فسوق. اور پھر بھی ہدایت آنے کے بعد اگر کوئی نہیں مانتا وہ ظالم ہے. تم تو ظالم ہو، ظالم. قرآن کو نہیں مان رہے، کتے کے مقلد. ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ حق آنے کے بعد نہیں مانو گے تو ظالم ہی بنو گے نا. لیکن ہم ان کو اگلا لفظ نہیں کہتے، ہم تو بالکل نہیں کہتے آپ کو. اچھا، حضرت مسیح موعود علیہ السلام پہ مرزا صاحب کے اوپر یہی اعتراض کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں پہلے اس عقیدے پہ تھے تو بعد میں کہتے ہیں جو اب کرے گا وہ ظالم ہوگا. تو حق آ گیا نا، مرزا صاحب نے بتایا حق آ گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی ہے ایک بات. ٹھیک ہے نا، تو ادھر یہ نہیں مانتے ہماری بات. ہم بھی یہی بات کرتے ہیں بالکل کہ جب حق کھل جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. بڑے دو نمبر ہیں یار، یقین کریں یہ لوگ بہت ہی انہوں نے امت برباد کر کے رکھ دی. 2 نمبر کی آپ 2 نمبر تو نہیں، میرے خیال میں خود 100 نمبر ہو گئے اب تو. اچھا چلیں آگے سنیں. میں سمجھا کہ وہی کہانیاں ہیں اور کہانیوں کی سوا تمہارے پاس کچھ اور چیز ہے ہی نہیں. یہ ٹھیک ہے بات. میرے محترم، کل بھی میں نے تمہارے رد میں ایک وائس کی کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج یعنی آپ کے متعلق یہ فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ خوارج جہنم کے کتے ہیں. اور ان کو خوارج کہہ رہا ہے اور جہنم کے کتے کہہ رہا ہے. یہ کتے اکٹھے ہو کے پھر ہماری طرف آ جاتے. اللہ فضل کرے. کتوں کا ایک ہی کام ہے، جس طرح آپ اس وقت امام ابو حنیفہ اور دوسرے اسلاف امت پر بونک رہے ہو. ٹھیک، اور خوارج قرآن تو پڑھیں گے لیکن ان کے حلق سے نیچے نہیں اتریں گے. یہ تو اس کو مانتا ہی نہیں تھا بات کو. ہمارے سامنے تو یہ مان نہیں رہا تھا. سنا آپ نے؟ دراصل آپ نے مس کر دیا. اور خوارج قرآن تو پڑھیں گے لیکن ان کے حلق سے نیچے نہیں اتریں گے. باقی تمام وائس سننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ دیکھیں جی، ہم بھی تو یہی کہتے ہیں ان کو کہ آپ کے حلقوں سے قرآن نیچے نہیں اتر رہا. بڑے القابات لگاتے ہیں. کیا خیال ہے مسرور بھائی؟ بالکل، جب ہم کہتے ہیں آؤ قرآن سے بات کرو تو کہتے ہیں تمہارا تعلق ہی نہیں ہے. بالکل، ہمارے سامنے تو کوئی قرآن سے بات نہیں کرتا. اور یہی حدیث ہم پیش کر دیتے ہیں اس ٹائم کہ آؤ تمہارے حلق سے قرآن نیچے نہیں اترتا. کہتے ہیں ضعیف ہے، کہتے ہیں سند لے کے آؤ اس کی. بس اللہ تعالیٰ فضل کرے. چلے آگے دیکھتے ہیں پیر صاحب نے کیا جواب دیا اس کا. یہ نہیں ان کی آڈیو ہے. تمہارے جو بڑے تھے خوارج، انہوں نے حضرت مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کفر کا فتویٰ دیا، اور اسی طرح صحابہ کرام کی تکفیر کی، صلحاء امت کی تکفیر کی، گالی گلوچ کی. اور جس طرح تم یہ حق ادا کر رہے ہو اپنے بڑوں کی جو تمہیں وراثت میں ملا ہے، ایک دوسرے کو تو اللہ تعالیٰ آپ کی شر سے محفوظ فرمائے مسلمانوں کو. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ لوگ جہنم کے کتے ہیں. اور کتوں کا جو کام ہے وہ تو آپ کو بخوبی معلوم ہے. دیکھو جی، ایک دوسرے کو اب جہنم کے کتے کہہ رہے ہیں. اچھا، مزے کی بات ہے کہ دونوں کے پاس قرآن نہیں، کوئی دونوں قرآن سے دلیل نہیں دے رہے ہیں اور دونوں گالیاں نکال رہے ہیں ایک دوسرے کو. یہ ہے ان کا کردار. نہیں، قرآن کو وہ یوز کر رہے ہیں لیکن ایک دوسرے کو گالی دینے کے لیے صرف. آپ نے دیکھا ہے نا، انہوں نے بھی آیت پڑھی ہے تو اس نے بھی جو ہے وہ آیت پڑھ کے تو یہی صرف ثابت کیا ہے کہ تم خوارج کے کتے ہو. اگر آپ نے آواز نہیں سنی تو میں آپ کو زبردستی نہیں سنا سکتا.
जहालत पे मबनी गुफ्तगू करते हो, बदतमीजियां करते हो, क्या समझते हो मुंह में जबान नहीं रखते? रखते हैं। हम भी मुंह में हम तो जबान रखते आपकी हैं। इस्लाह चाहते हैं। इस्लाह ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? आप ही बता दें कि कुरान मजीद की हर आयत मनसूख है किसी इंसान के कौल के सामने, और सैयदुल अनाम की बात में होगी तावील और बात अपने इमामों की मानी जाएगी। ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? अगर आप मुकम्मल आवाज नहीं सुनेंगे तो हम आपको जबरदस्ती नहीं सुना सकते। आप जिनको अपना बड़ा कहते हैं, अकाबर कहते हैं, मुजतहिद कहते हैं, वो ये कहते हैं कि कुरान मजीद की हर आयत मनसूख है और हदीस में होगी तावील। ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? इनको बड़ा मानते हो। आपके मुजतहिद और आपके बड़े ये कहते हैं कि जानबूझकर नमाज में थे, आपने बात दिया आपकी नमाज हो जाएगी। ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? कि जानबूझकर नमाज में थे, आपने बात दिया आपकी नमाज हो जाएगी। ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? हम इन चीजों को, इन गलाजतों का रद्द करें, आप हमें गालियां दें, ये कहाँ तक दुरुस्त होगा? और आप हमसे ये तवक्को रखें कि आपको जवाब नहीं दी जाएगी। फिर भी जितने हमले और फतवाबाजियां आप करते हो, हम जवाब नहीं देंगे। हो सकता है कभी दे दी, लेकिन अल्लाह के रसूल को गलत कहोगे फिर तो आपको जवाब दे दिया जाएगा। हाँ वही इल्जाम तलत भाई, हाँ वही वही इल्जाम जो कादियानियों पे लगता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तौहीन करते हो हैं, वो इधर लगा रहे हैं एक दूसरे के ऊपर। कौन लोग हैं ये यार? अजीब ही लोग हैं, खुदा की कसम, मुनाफिक लोग हैं, यकीन करें। हैं कहते हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल को गाली दोगे, बुरा भला कहोगे तो हम नहीं छोड़ेंगे तुम सारी। अच्छा सर तन से जुदा नहीं है सजा इधर, कहते हैं हम छोड़ेंगे नहीं, बस इतना कह के फिर छोड़ देते हैं। अल्लाह चले आगे चलते हैं। मतलब ये जो जब बंदा भोंकता है ना तो दो बातें वाज़ेह होती हैं। एक तो उसके वालिदैन है, जो उसके मदारिस हैं, उनकी तरबियत सामने आती है। दूसरा वो लाजिम आता है कि वो कुत्ते का मुकल्लिद है। ले जी, हम जब कहते हैं कि ये आपके मदरसों में ये आपको बातें सिखाई जाती हैं, आपके में आपके वालिदैन आपकी इस तरह की तरबियत करते हैं, तभी आप हमें गालियां देते हो। ठीक है, हम तो गालियां बदले आपको गाली नहीं देते। तो देख ले, खुद भी एक दूसरे को वही बात कह रहे हैं, हमसे सीखी है, पता नहीं इन्होंने ये सारी वही बातें। फिर अभी आप किसी को बुला के ले आए, दोनों में से सारी यही बातें हमारे सामने कर देगा। यार अजीब लोग हैं, क्योंकि इंसान तो इस तरह नहीं भोगते। इंसान तो आखिरी दम तक कोशिश करते हैं कि बात सलीके से की जाए, आला अखलाक से की जाए। तो फिर प्यारे नबी के उम्मती तो सवाल ही पैदा नहीं होता, उनसे तो कोई अखलाक में बड़ा हो ही नहीं सकता। तो आपको क्या मसला है? तो आप किसके मुकल्लद हैं जनाब? आप भी और ऊपर भी जितनी गुफ्तगू हो रही है, जितने दोस्त आए हैं, सब एक दूसरे को कुत्ता कुत्ता कह रहे हैं जी। चलो आगे सुनते हैं। जहां तक सहाबतुल किराम अल अतहार का मामला है, रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, कह ही बड़ा रशीद अहमद गंगोई तेरा सरखेर देवबंद का कहता है, सिर्फ एक सहाबी को नहीं तमाम सहाबा को कहता है कि अगर इनकी तकफीर कोई करे वो सुन्नत जमात से खारिज नहीं। हाँ, ये तो तेरे बड़ों की हरकतें हैं। अब अपने बड़ों की हरकतों को कहीं और परफिट कर रहे हैं। क्या ये इंसानियत है? क्या ये शराफत है? क्या शरीयत यही सिखाता? नहीं, बल्कि ये देवबंदियत है। अब तो इतना, जहां तक सहाबत, हम जब कहते हैं ये बात मसरूर भाई इनको कि आपके मौलाना अशरफ अली थानवी, कासिम ननौतवी साहब देवबंदियों को जब हम कहते हैं तो वो ये लिख कर गए हैं तो नहीं मानते। हाँ जी, तकलीद भी कर रहे हैं, देखे ना, आपस में घर वाले बता रहे हैं। हाँ जी, तकलीद उन्हीं की है। तो इसलिए ये तो जब अभी आप इनसे पूछेंगे ना जाके यार ये क्या बात, तो कहेंगे यार छोटे मोटे से इख्तलाफ थे हमारे छोटे से बिल्कुल फ्रोही किस्म के इख्तलाफ थे, किसने नबी की शान में गुस्ताखी कर दी थी, छोटा सा इख्तलाफ हुआ हमारा, हम एक दूसरे को कुत्ता कहने वाले कहते हैं, अब हम भाई हो गए हैं क्योंकि कादियानी आ गया सामने। बस वो देखे ना, देखें वो पीर साहब की बात किसी हद तक दुरुस्त है, बगैर हम उनकी गालियों की, उनकी जो कुत्ता कहना है उसकी तायद नहीं करते, लेकिन उनकी बात नासिख और मनसूख वाली बात तो उनकी बिल्कुल दुरुस्त है। हमारा भी यही अकीदा है। तो इसमें हम देवबंदी भाइयों को, अपने प्यारे प्यारे मीठे मीठे भाइयों को ये समझाते हैं कि नहीं, कोई भी इस तरह का अकीदा नहीं है नासिख और मनसूख वाला। कुरान करीम जिस तरह है उसी तरह है,
اور اس کا شوشہ بھی قیامت کے دن تک تبدیل نہیں ہو سکتا، یہ بھی ہمارا ایمان ہے۔ تو یہ بہرحال دیکھتے ہیں، آگے سنتے ہیں کیا کہتے ہیں۔ جہاں تک صحابت الکرام الاطہار کا معاملہ ہے رضی اللہ عنہم اجمعین، تیرا ہی بڑا رشید بڑا بدبخت ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو گالی دیتے ہو۔ اللہ اکبر، استغفر نہیں دی اللہ۔ گالی۔ اچھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مقام مبارک۔ اچھا، اب آپ کو سمجھ آئی ہے کہ یہ جو کتے کا مقلد کہہ رہا ہے، کہہ رہے ہیں پیر اسکانی صاحب، وہ کن کو کہہ رہے ہیں؟ اب یہاں امام صاحب پر دیکھ لیں ناظرین، امام صاحب کو، ہاں جی اللہ تعالیٰ معاف کرے، حضرت مرزا امام صاحب بخاری بانی کو، جماعت احمدیہ قلم، نہیں امام بخاری نہیں، یہ جو سارے ہیں نا، یہ امام ابو حنیفہ کو، حنیفہ۔ ہاں سوری، امام اچھا ابو حنیفہ کو۔ دیکھیں کہ ہمیں بھی یہ سارے جو ہیں، یہ جو خود دیوبندی ہیں، کہتے ہیں جی کہ مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ تقلید کرتے تھے امام ابو حنیفہ کی، جس کی ہم نے کئی دفعہ وضاحت بھی کی ہے کہ کسی امام کے بارے میں حضرت بانی جماعت احمدیہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی بھی ایسی بات نہیں کی جو ان کی بات قرآن اور سنت سے ملتی ہے۔ کس سے ملتی ہے؟ قرآن اور سنت سے۔ وہ بات ان کی نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہے، اس کو انہوں نے انڈوز کیا ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن اس طرح ہم ان کو نہیں کہتے۔ تو ویسے نارمل حق ہوتا ہے سخت بات کرنے کا بھی نبی کو، تو سخت بات نبی کر سکتا ہے، لیکن یہ آپس میں ایک دوسرے کو، اور یہ پیر آسکانی صاحب نے حضرت امام ابو حنیفہ جو امام اعظم کہلاتے ہیں ان کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں، تو یہ میں سمجھ رہا تھا کہ کوئی قاسم نانوتوی یا ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں، اللہ معاف کرے ان کو، ہم تو ایسی نہیں کہتے۔ بہت اعلیٰ ہے غیر کے مقلد۔ یہ سنو، تمہاری تسلی کے لیے میں چند سکین بھی یہاں پر لگاؤں گا تاریخ بغداد سے۔ میں جو گروپ کا اس گروپ کا جو حالت ہے، وہ مجھے کل عدنان صاحب کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے معلوم ہوا باخوبی۔ میں نے اتمام حجت کر دی ہے، عدنان صاحب سے گفتگو کر لی ہے، اور عدنان صاحب کی جو جاہلانہ وائس ہے وہ گروپ میں موجود ہے۔ محترم شفیق صاحب ایسی گفتگو نہ کریں پلیز، میں آپ سے درخواست کروں گا آپ ایسی گفتگو نہ کریں۔ دیکھیں، کسی کے استاذہ کے متعلق بات مت کریں، باقی آپ جو مرضی کہیں، اور میں اس صاحب کو بھی کہوں گا کہ وہ بھی کرانا لمٹ رکھ کے گفتگو کریں، لیکن آپ کسی کے استاذہ کو کچھ نہ کہیں۔ آپ کو امیر صاحب سے اختلاف ہے، آپ ان کا نام لیں، ان کی ذات کو ملوث کریں، جنہوں نے ان کو قرآن اور حدیث پڑھائی ہے ان کا نام نہ لیں۔ ان بیچارے پڑھانے والوں کا کیا قصور ہے کہ اچھا یہ جو بندہ ہے نا جی اپنا مسرور بھائی، یہ بندہ جو ہے، مسرور بھائی آپ سن رہے ہیں؟ جی سن رہا ہوں میں۔ یہ جو بندہ ہے نا جی، یہ بہت زیادہ تبرہ کرتا ہے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سلطان القلم کی شان میں، بہت زیادہ تبرہ کرتا ہے، بہت زیادہ شب و ستم کرتا ہے، اور دیکھیں اپنا معیار ہے، کہتا ہے کہ اس کا جو کوئی ٹیچر بھی ہے نا، کوئی مولوی استاد جو ہاں ہے، اس کا بھی کچھ نہیں اس کی کہنا بھی ہے، توہین نہ کریں، اس کی بھی ہمارے سامنے آ کے سارا اسلام بھول جاتے ہیں۔ دیکھیے پتہ نہیں کیا بات ہے، کدھر سے آئی، تو یہ اس نے کچھ سکین وغیرہ لگائے ہیں، تو اس میں کچھ بات آ رہی میری۔ امام معمر بن راشد الازدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ امام اعظم کے متعلق کیا فرماتے ہیں، ذرا ملاحظہ فرمائیے، یہ تمام کے تمام صحیح سندوں کے ساتھ۔ ہاں سندیں صحیح ہوگی کہہ رہے سب۔ ہو امام الجلیل ابا حنیفہ رحمہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں مسرور بھائی؟ میں نے کہا آپ کی سندیں سب ٹھیک ہوگی۔ بالکل رحمتاً واسعہ ثابت نہیں کر سکتے کہ میں نے ان کو کچھ کہا ہو۔ ہاں میں نے تم کو جواب دیا جب تم نے اللہ کے رسول کو غیر کہا، لقب کو بگاڑا، قرآن کو رد کر دیا، تب میں نے تجھے کتے کا مقلد کیا جواباً۔ کل بھی تمہیں سمجھایا گیا تھا۔ مقلد کس کے؟ امام ابو حنیفہ کے جواب ہاں جی، یہ جو دیوبندی ہے نا سارے، یہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا امام مانتے ہیں، یہ ان کی ہر بات کو مانتے ہیں۔ تو پیر صاحب اب تھوڑے سے بیک سٹیج ہوئے ہیں، نارمل ہوتے نہیں ہیں، لیکن اس دفعہ ہوئے ہیں، آپ نے ان کی دیکھ لیا، کہتے ہیں میں نے ان کو نہیں کہا، حالانکہ اگر گفتگو سنے تو یہی تاثر آتا ہے
کہ حضرت امام تاثر نہیں، وہ کہہ ہی ان کو رہے، وہ کہتے ہیں ان کو نہیں کہا، لیکن جس کا تو مقلد ہے اس کو کہہ رہا ہوں، لیکن امام ابو حنیفہ کو نہیں کہا میں نے۔ دیکھیں کیا کریں ان کا، اب دے دیا کیا، آپ اب جو ہے تڑپ رہے ہو۔ کل بھی گلریز صاحب نے آپ کو کہا تھا کہ انسانیت تجھ میں ہے یا نہیں، انسانوں کی طرح بات کریں، لیکن لا وہ بالیہ نہ پن، تقلید کا وہی جو ہے جنون، تقلید کیڑا بس وہ کاٹ رہا ہے جو منہ میں آتے ہو کہہ دیتے ہو۔ تو ہم نے آپ کو اس وجہ سے کتے کا مقلد کہا۔ جی محترم امیر صاحب، مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو خوشی ملتی ہے کہ کوئی آپ کے استاد کو برا کہے، اس استاد کو جس کا کوئی گناہ نہیں ہے؟ تو آپ بھی لوگوں کو جو آپ سے مخاطب ہیں ان کی ذات کو ملوث کر کے بات کریں نا۔ بلے نہیں خوراکاں تیری ہیں، یہی تو ہم آپ کو کہتے ہیں کہ اگر میں نے آپ کو کچھ کہا ہے جناب تو مجھے کچھ کہیں آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ ہمارے کسی مربی صاحب کو نہیں، ہمارے کسی معلم صاحب کو نہیں، ہمارے کسی صدر صاحب کو نہیں، آپ ڈائریکٹ یہودیانہ فیل کرتے ہو، اور حضرت بانی جماعت احمدیہ حضرت اقدس مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کرتے ہو۔ کیوں مسرور بھائی؟ بالکل ایسا ہی ہے، دوہرے میں آ رہے ہیں ان کے۔ دیکھیں اتنا شریف بندہ یہ بنا ہوا ہے، میں صاف لگا رہا ہوں اس کا۔ آپ بھی ان کے استاذہ تک نہ پہنچے، وہ بھی آپ کے استاذہ تک نہ پہنچے، جو علمی حقائق پر مبنی گفتگو ہے وہ کریں۔ تو جاہل، وہ جاہل، ان جاہلوں کو کیا سمجھ آئے گا؟ مرزائی بھی یہی کہتے ہیں، تو پھر مرزائیوں کو مان لیں۔ ہاں دیکھا نا، ہم تو ٹھیک کہہ رہے تھے نا، ہم بھی یہی سمجھاتے ہیں انہیں، تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ مرزائی کہتے ہیں علمی گفتگو کریں، آ کے قرآن حدیث سے کریں۔ ہم کامیاب ہو گئے مسرور بھائی پھر تو۔ دیکھیں نا، یہ تو ہماری کامیابی کی ایک مثال ہے کہ دشمن بھی کہنے لگے آفری، وہ خود ہی ہاں جی، کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو قادیانی بھی جاہل کہتے ہیں۔ تو بھائی جاہل کہنا تو کوئی گالی نہیں ہے دوست، جاہلیت تو آپ کے اندر سے ٹپکتی ہے دوست، ایسے ٹپکتی ہے جیسے کہ اب آپ گفتگو کر رہے ہیں، لیکن آپ اتنے اچھے بنے ہوئے ہیں، میں تو حیران ہو گیا ہوں۔ حالانکہ یہ بندہ اگر میں اس کی آڈیوز ڈھونڈوں تو وہ ایسے لائیو، کیونکہ ہمارے جو پروگرام ہے خواتین بھی سنتی ہیں، فیڈ بیک آتا ہے ان کا، تو اس لیے ہاں میں اس نہیں، کی وہ نہیں آڈیو لگانی، بتا نہیں سکتا۔ پتہ ہے لوگوں کو، نہیں پتہ ہے۔ پھر مرزائیوں کی روحانی خزائن کو مان لیں، جس طرح آپ فرما رہے ہو کہ جاہلوں کو نظر نہیں آتا، اس طرح وہ بھی کہتے ہیں، پھر ان کو مان لیں۔ چلو اس لحاظ سے تو آپ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے مشابہت کر رہے ہو، مرزائی اور آپ۔ چلو اس کو بھی مرزائی کہتے ہیں۔ شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ دیکھیں اس پر مسرور بھائی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ یہ جو ہمیں مشابہت دیتے ہیں، کہ یہ سمجھتے یہ ہیں کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو شاید ان کی کوئی مرزا صاحب جو ہے وہ نعوذ باللہ تقلید کرتے تھے، نہیں، اس کی وضاحت میں نے کر دی۔ آپ بھی مزید اس میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مرزائی بھی تو کہتے ہیں تمہیں سمجھ نہیں آ رہی مرزا صاحب کی بات، تم جاہل ہو۔ ٹھیک ہے نا؟ اچھا، مرزائی ضرور آئے گا اندر گفتگو میں، لازم ملزوم۔ سیکھنا کہاں سے ہے مسرور بھائی؟ سیکھنا کہاں سے ہے؟ مرزائیوں سے بالکل سیکھنا بھی تو ہے نا، گفتگو کا طریقہ، معیار کون ہے؟ مرزائی۔ دلیل کس کے پاس ہے؟ مرزائی۔ سکھاتے کون ہے؟ مرزائی۔ اخلاق کس کے پاس ہے؟ مرزائی۔ تو جب بھی گفتگو ہوگی تو مرزائی لازم اندر ہوگا۔ اچھا ہم بیچ میں ہے بھی نہیں، پھر بھی وہ ہم بیچ میں ہے بھی نہیں، سچی بات ہے۔ ہاں ارے جی، سمجھتا وہ ہے جس کے پاس عقل ہوتی ہے۔ جس بیچارے ملا مولوی نے مدرسے میں بیٹھ کے پیڑا ہی اس لیے ہو کہ اس کی کمائی کا ذریعہ یہ ہوگا، تو اس کو قرآن حدیث کیا سمجھ آئے گا؟ ارے جی، سمجھتا وہ ہے جس کے پاس عقل ہوتی ہے۔ جس بیچارے ملا مولوی نے مدرسے میں بیٹھ کے پیڑا ہی اس لیے ہو کہ اس کی کمائی کا ذریعہ یہ ہوگا، تو اس کو قرآن حدیث کیا سمجھ آئے گا؟ ہمارے پاس آئے گا تو ہمیں کہے گا تمہاری کمائی کا درجہ یہ ہے۔ کر لو گل، وہ کہتا ہے خود جو ہم ان کو بات کہتے ہیں وہی کہہ رہا ہے مسرور بھائی۔ ہاں ہم بالکل۔ بھی ان کو یہ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب کی کمائی کا ذریعہ ہے، مولوی صاحب کو تو دوسرا کام بھی کوئی نہیں آتا۔ ہاں کہتے ہیں تم مولوی صاحب نبی کو کے اتنا وارث ہیں کام کرنے مولوی، کی۔ کہتے ہیں نبی تو انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، تم برا بھلا کہتے ہو۔ ابھی جاہل کہہ رہا ہے۔ ہاں اور ناظرین آپ نے وہ نہیں بھولنا اوپر جو کہا تھا انہوں نے کہ جو ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں مسجدیں خوبصورت ہوں گی، ہدایت سے خالی ہوں گی، اور علماء کے بارے میں ہے کہ وہ شر پھیلائیں گے، لوگ ان کے پاس ہدایت کے لیے جائیں گے، لیکن ان کے پاس ہدایت نہیں ہوگی، وہ لوگوں کو گمراہ کریں گے۔ کیوں کریں گے؟
कि उनके पास इल्म नहीं है। ये दूसरा दोस्त है जो कि दूसरे मुखालिफ तरफ से है और वो इसका सबूत दे रहा है अपने उलमा के बारे में। बहरहाल इसके आगे सुनते हैं क्या कहते हैं। अरे हम लोग हैं मदारिस में दो जन्नू होकर बैठे उस्ताजा के सामने और इल्म हासिल करने के लिए, अल्लाह का दिन को कुरान, नबी का फरमान और बड़ों का एहतराम सीखने के लिए बैठे। ये तो बेचारे बैठे ही इसीलिए हैं कि बस मुनाजरा करें, हक को झूठ कहें और झूठ को सच कहें। इनका तो मजहब ही ईसाइयों की तरह यही है। कादियानी ना कह देंगे। ये क्या कहता है, वो क्या कहता है, जरा मुलाहजा फरमाएं। हमारा ये जो है मर्ज नहीं है, ये मर्ज तुम्हारा है। तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत, एक उम्मत जो किया वो अल्लाह पाक हिसाब लेगा। तुम क्या कर रहे हो? गुजर गई उम्मत है। कहता है अल्लाह ताला खुद हिसाब लेगा। यहाँ पर खुद हिसाब ले भी रहे हैं जो गुजर चुकी हैं। जब हम कहते हैं कद खलत, कहते नहीं कि इसके मायने कुछ और है। यानी कद खलत का माना भी यहाँ पर पीर आसकानी साहब, असली हनफी साहब ये ले रहे हैं कद खलत जो गुजरी हुई, यानी कि गुजरी हुई से मुराद वफात याफ्ता उम्मतें जो हैं। हाँ ये दोबारा सुन लेते हैं। नाज़रीन दोबारा लगा रहा हूँ मैं, कोई मसला नहीं, देखें आप। वो क्या कहता है जरा मुलाहजा फरमाएं। हमारा ये जो है मर्ज नहीं है, ये मर्ज तुम्हारा है। तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत, एक उम्मत थी गुजर गई, जो किया वो अल्लाह पाक हिसाब लेगा। गुजर गई इसका मतलब है अब उनका हिसाब है। इसका मतलब है कद खलत का माना गुजर गई यानी फौत हो गए ना, फिर हिसाब किताब शुरू हो गया। फौत से पहले तो नहीं ना हिसाब किताब शुरू होता। हाँ ये तो मैंने पहले ऑडियो मेरा ख्याल है कि सुनी तो थी, लेकिन इतना गौर नहीं था किया। हाँ, जब हम कहते हैं वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्ल रसूल, इनसे पहले तमाम रसूल गुजर चुके हैं, फौत हो चुके हैं। कहते नहीं कद खलत के ये मायने ही नहीं है। मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रसूल, उसमें भी है तो नहीं मानते, अब मान गए। चलो अल्लाह ताला फजल करे। नाज़रीन आप देख रहे हैं जितने भी हमारे गैर अहमदी खासतौर पर मुसलमान भाई, वो देख लें कि आपके जो उलमा है, ये पीर आसकानी साहब कोई आम बंदा नहीं है। मिस्र से पढ़े हुए हैं, जरा और तादील के माहिर और अहले हदीस, और बोलने का स्टाइल माशाल्लाह बड़ा अच्छा है इनका। कुत्ते के मुकल्लिद कह रहे हैं दूसरों को, हम नहीं कहते। अच्छा तलत भाई एक काम और हो सकता है जी, असकानी साहब को लेके आए, ग्रुप में पहले भी आए हैं, बदतमीजी करते हैं, इनको लेके इनसे गुफ्तगू करते हैं कि आए हमसे कुरान से ना कद खलत पे बात करें। देखे भला फिर उसकी वीडियो बना के लोगों को दिखाएंगे, देखें पीछे से क्या कहते हैं कद खलत के मायने और हमारे सामने क्या करते हैं। चले ठीक है नाज़रीन, हम पूरी कोशिश करेंगे। आपकी जो पुरजोर फरमाइश तो अभी नहीं है, लेकिन आप हमें करें ज़रूर, तो इंशाल्लाह हम देखेंगे और इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करेंगे कि इनको लेकर आएँ पीर आसकानी साहब को। अगर ये आ गए तो हम इंशाल्लाह आपको वीडियो को लाइव दिखाएंगे। चलें सुनते हैं इनकी ऑडियो दोबारा। ये क्या कहता है, वो क्या कहता है, जरा मुलाहजा फरमाएं। हमारा ये जो है मर्ज नहीं है, ये मर्ज तुम्हारा है। तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत, एक उम्मत थी गुजर गई, जो किया वो अल्लाह पाक हिसाब लेगा। तुम क्या कर रहे हो? तुम इसका कौल, उसका कौल, इसका कौल। ये भी तो वहां पर बातें मौजूद हैं इमाम अल जलील अबा हनीफा रहमहुल्लाह के बारे में। क्या क्या जरूरत, लेकिन हम उनके नहीं पढ़ते, हम तो उनके लिए दुआएं करते हैं। तुम इमाम के दुश्मन हो, तुम अल्लाह के दुश्मन हो, तुम नबी के दुश्मन हो, कुरान को मनसूख करते हो और आड़ बनाया हुआ इमाम। भाई इमाम तुमसे बरी है, इमाम तुमसे बरी है। इमाम ने कब कहा तुम इस तरह की हरकतें करो, कुरान को मनसूख करो, हदीसों में तावील करो और इमामों के कौल को जो है मुकद्दम रखो। जरा पेश करें इमाम अल जलील अबा हनीफा से। ये तुम्हारे तुर्रहात हैं, तेरे बड़ों के तुर्रहात हैं, ना कि इमाम के। ये ऑडियो सेव कर लें इनकी। जर्ह तादिल के इमाम, हाँ जी मैं कर लिया। उसूल हदीस के इमाम, ये पीर आसकानी साहब भी हैं, बल्कि बानीइन में से इमाम यहया बिन सईद अल कातान रहमतुल्लाह, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम अबू हनीफा। माफ करो मौलवी साहब, जान छोड़ दो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले लो। सैयदना अबू बकर सदीक का कोई हवाला पेश कर दो, और सैयदना उस्मान की कोई बात कर लो, और सैयदना उस्मान जिल्लुरैन की कोई बात कर लो, और सैयदना अली मुर्तजा का कोई हवाला, कोई शान पेश कर दो। और मौलवियों खत्म नबूवत के नाम निहाद झूठे मुजाहिदों। अल्लाह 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 अल्लाह, लो जी इसने तो काम ही खत्म कर दिया।
हम भी यही कहते हैं, हम भी यही कहते हैं कि आओ यार कुरान हदीस से बात करो हमसे। बिल्कुल सच बोला ये बंदे ने। खत्म नबूवत के नाम नेहाद मौलवियो, ये कौन है? ये अहमदी नहीं है कहने वाले। नहीं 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 नहीं, ये है अहले हदीस। हाँ जी, ये अहले हदीस दोस्त है, माशाल्लाह। हाँ मैं बोल गया ना आज। इसकी दोबारा सुन लेते हैं, मेरे ख्याल में दोबारा सुना, चाह रहे होंगे। लो जी, वो मौलवी हो मतलब इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम अबू हनीफा। माफ करो मौलवी साहब, जान छोड़ दो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले लो, सैयदना अबू बकर सदीक का कोई हवाला पेश कर दो, और सैयदना उस्मान की कोई बात कर लो। कि जब हम आपके सामने वो आयत पढ़ के सुनाते हैं वफात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रसूल, तो उस वक्त हम आपको बुलाते हैं ना कि यहाँ पर वही रखो जो सहाबा का मनहज है, वही मतलब लो जो सहाबा ने समझा, उसी तरह समझो जो हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बताया। तो आप मिर्जा साहब की किताबों की तरफ आओ, देखें क्या ख्याल है मसरूर भाई इसमें। फिर उस टाइम ये कहते हैं कि इमाम अबू हनीफा का कौल है, हाँ, नहीं माननी, इमाम अबू बगैर दलील के हम नहीं मानते। अल्लाह अल्लाह। और सैयदना उस्मान जिल्लुरैन की कोई बात कर लो, और सैयदना अली मुर्तजा का कोई हवाला, कोई शान पेश। क्या इमाम शाफी रहमतुल्लाह रहमतन वासिआ उन्होंने ये कहा है कि नमाज में जानबूझकर फादो नमाज हो जाएगी? ये फिका है। हम इस फिका, इस गंदगी को रद्द करते हैं, ना कि हम फिका को रद्द कर रहे हैं। लेकिन तुम्हें तकलीफ होती है कि गंदगी को रद्द मत करो। भाई गंदगी को रद्द, इमाम का कौल आप पेश नहीं कर सकते। हम भी तो गंदगी को ही रद्द करते हैं, हम भी तो यही बताते हैं कि ये गंदगी है आप लोगों के अंदर, इसको साफ करें। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शफीक साहब, उसकी जो अमल है वो खवारिज की है, और ये मैंने ये लक़ब नहीं दिया, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, मुसन्निफ इब्न अबी शैबा में, अल खवारिज किलाबुन नार, खवारिज जहन्नम के कुत्ते हैं। ये मैंने नहीं कहा है शफीक साहब, ये इमामुल अनबिया ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और तुम्हारे जो दोस्त अजीज है, उन्होंने इमाम आजम को, जो इमाम आजम पर सबु शतम की, और आपने भी शफीक साहब सबु शतम की इंतहा कर दी है। अल्लाह ताला तुम्हें हिदायत दे। उस ग्रुप में जो उम्मत मुस्लिमा के इमाम की तौहीन हो रहे हैं, हमारे कोई हक ही नहीं है कि हम यहाँ पर तुम लोगों की बकवासात सुने। तो जब आप खुद करते हो खान साहब, आप भी तो इसी किस्म की बातें करते हो ना जी, एक नबी के ऊपर जिनको हम नबी मानते हैं। ये जरूरी नहीं है कि जिसको आप इमाम मानते हैं उसको सारे ही इमाम माने, लेकिन इमामुल अंबिया हजरत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी आप इसी किस्म की गुफ्तगू करते हैं। जो उनसे आप चीजें लेते हो ना, तो आप वही आगे पेश करते हो। वो ऐसी चीजें आप लेते हो जो कि वो चीजें आप पेश नहीं करते, बल्कि इससे उलट चीजें आप पेश करते हो। हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम, जब आपको हम उनकी कोई बात आपको बताते हैं, तो आप इसी तरह तबर्रा करते हो जिस तरह पीर साहब ने आपके लिए किया है। हम उसको पसंद नहीं करते, हम बिल्कुल पसंद नहीं करते जी। मसरूर भाई आगे चलाएं, आगे चलाएं। जाजी जरत अदील के इमाम, असूल हदीस के इमाम, और जलील जाजी मौलवी साहब, जलील जो मौलवी साहब, बस कर दो, बस कर दो। 1300 साल से तुम दुनिया को लूटते हुए आ रहे हो, खाते हुए। चंदा, चंदे की तरफ इशारा है मसरूर भाई। ये दोबारा लगाएं सर। कहता है ठहरे 1300 साल से हदीस के इमाम, और जलील जाजी मौलवी साहब, जलील जो मौलवी साहब, बस कर दो, बस कर दो। 1300 साल से तुम दुनिया को लूटते हुए आ रहे हो, खाते हुए नाजायज माल। नाजायज माल खाते मतलब कब्जा कुब्जा, इधर का माल उधर, उधर का उधर। उलमा के बारे में कह रहा है। हाँ जी। और खून और गिलाजतों से कुरान को लिखने के कायल लोगों, तुम्हारे दीन की बातें जेब नहीं देती हैं। हाँ, ये इनका है देवबंदी। चुल्लू भर पानी में अगर तुम्हें नाक डुबोने का मौका मिले तो मैं समझूंगा ये तुम्हारे लिए। ये इनकी तहरीरात हैं देवबंदियों की। हाँ, वो कहते हैं वो पेशाब से वो तौबा इस्तगफार ऐसे करके हैं।
होगा, तुम इस काबिल भी नहीं हो, पानी भी तुमसे दूर भागता है। जर्ह तादील के इमाम से आप ये पेश नहीं कर सकते कि अल्लाह के कलाम की हर आयत मनसूख है और नबी की बात में ताबील होगी, बल्कि आइम्मा का फरमान यह है, दीन वहां से ले लो जहां से हमने लिया, वो कहते हैं, और वह है कुरान और हदीस, ना कि अपने तुर्हात को दीन बना दो, अपने बड़ों को जो है अल्लाह से बढ़ा दो। जर्ह तादील की सुन लो जी, मौलवी की, इस मौलवी की सुन लो जी। मैंने, और तू है क्या भाई, तेरी औकात क्या इस्लाम में, शरीयत में? अबे तुम भी मिर्जाइयों की तरह अल्लाह और उसके रसूल के नाम के वार करने वाले दरी। और यार भाई अब तो है ही नहीं आपके साथ इधर। क्या हो गया यार? आखिरी हरबा मिर्जाई कह दो बस। सुन लो जी मौलवी की, इस मौलवी की सुन लो जी। मैंने, और तू है क्या भाई, तेरी औकात क्या इस्लाम में, शरीयत में? अबे तुम भी मिर्जाइयों की तरह अल्लाह और उसके रसूल के नाम के पीछे छुप के वार करने वाले दरिंदे हो। जिस तरह मिर्जाई दरिंदे हैं, जब उनकी गिलाजत उनके सामने रखो तो कहते हैं तुम नहीं समझ सकते, ये रूहानी बातें हैं, इसके लिए इल्म चाहिए, इसके लिए ये चाहिए, इसके लिए वो चाहिए, और जब तुम्हारा गन दिखाओ तुम भी यही कहते हो। तो फिर तुम दोनों बहन भाई हो गए ना, मिर्जाई और कादियानी और हनफी, क्या हुए दोनों भाई भाई, भाई बहन, शर्म करो, शर्म करो। कादियानी आएगा तो फिर ये भाई भाई बन जाएंगे, खत्म नबूवत के मुजाहिद बन जाएंगे। शर्म, फिर हम भी कहें कि शर्म करेगा तो हम कह सकते हैं सुबह वैसे। हाँ शर्म करनी चाहिए। चैनल शर्म करो यार, आप भी, ये का तरीका हुआ है? अभी उनको आप कह रहे हो मुल्ला मौलवी साहब आप तो लूटते हो, ये करते हो, वो करते तो हो। निकाल दो इनको बाहर दायरे से। दायरा इस्लाम से? हाँ निकालते भी नहीं है ना, कहते रखना अंदर ही है। किधर लगा दायरा, लगा किधर है ये? नबी करीम पता नहीं, सल्लल्लाहु आज तक समझ ही नहीं आई दायरा किधर है, मैं तो ढूंढ ढूंढ के थक गया हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मुसलमान की जो तारीफ की है वो तो हो रहा है, दायरे का तो जिक्र ही नहीं उसमें। मन सल्लल्लाहु हमें तो कोई दायरा नजर नहीं आता, इन्हीं के पास ही है दायरे शायरे। आगे सुनाओ, मजा आ रहा है, वैसे मजा आ रहा है आज तो। मैंने उनके साथी को बुरा भला नहीं कहा, मैंने कहा कि जब बंदा कहीं से पढ़ा होता है, अगर वो बदतमीजी बद अखलाकी पे उतर आता है, बिलो द बेल्ट बातें करता है, तो असातिज़ा पे हरफ आता है। मैंने तो असातिज़ा की तारीफ की तरफ उनको खराज तहसीन पेश करने के मतलब इस बंदे की मतलब उस तरफ मैंने मुतवज्जा किया है इसको। नहीं मैं नहीं मानता इनकी बात, क्योंकि बच्चा तो वही बोलेगा ना जो माँ ने तरबियत की या उस्ताद ने की है। कहते हैं उस्ताद बहुत अच्छा था, बच्चा खराब है, ये कह रहे हैं। बिलो द बेल्ट, स्पेलिंग पूछो तो आएगा नहीं इसका वैसे, बोलो चलो। बेल्ट क्या है? कहा कि कुत्ते के मुखल्लिद माज़ल, तुम्हें इमाम आज़म अबू ये हनीफा ज़्यादती की है रहमतुल्लाहि तआला अलैह को अपना मुज्तहिद, अपना इमाम समझता हो। हाँ ये वैसे ज़्यादती की है उन्होंने पीर। अच्छा हमारे सामने आए थे ना ये पठान भाई, तो हमने पूछा कि भाई आपके इमाम कौन है, तो उस टाइम नहीं बता रहे थे कि इमाम अबू हनीफा है। हाँ ग्रुप में आए थे ये। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो नहीं बता रहे थे, बिल्कुल उस टाइम नहीं बता रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता हूँ बस। हाँ कहते मैं बस सिर्फ नबी को मानता हूँ, उसके बाद किसी को नहीं मानता हूँ। हमने पूछा था वो कासिम ननोतवी साहब का और अशरफ अली थानवी साहब का, तो वो सब इन्होंने छुपा लिए। हाँ वो तो मैं मानता ही नहीं उनको किसी को। हजरत सैयदना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का तो हमने पूछा नहीं था, बहरहाल हमें पता था, वैसे हमें पता होता है इनका, ये कोई ऐसे तो नहीं है। हमें इनके बोलने के अंदाज से बता देते हैं कौन बरेलवी, कौन देवबंदी हयाती है, कौन ममाती है, ये बता सकते हैं। बिल्कुल। अब ये कोई नया ड्रामा नहीं करो मेरे मोहतरम, ये ग्रुप इसने भी छोड़ दिया है। अस्सलाम वालेकुम जी मोहतरम मेरे अजीज अदनान साहब, मुजाहिद खत्म नबूवत, मेरे मोहतरम अजीज भाई, एक दूसरे को कुत्ता कह रहे थे, अभी एक दूसरे को कुत्ता कुत्ता कर रहे थे, अब कह रहे मुजाहिद खत्म नबूवत, इसीलिए तो कुत्ता कह रहा है। उसको देखें जरा, सुने जरा इसकी बात। अस्सलाम वालेकुम, कि तुमने गलत बात की है, तुमने गलत बात की है और तुम मुजाहिद खत्म नबूवत बने हो, और बातें तुम गालियां दे रहे हो। दोबारा सुने जरा, मतलब मेरे आपकी आवाज नहीं आ रही, कट रही है, चला दें इसको। अस्सलाम भाई, इन्होंने हद ही पार कर दी है। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मुतालिक इन्होंने जो बात की है इसकी वॉइस मौजूद है। कुत्ते के मुकल्लिद मुझे कहा है माअज़ल्लाह। इमाम आज़म को किस तरह ख्वाब से याद किया है इन्होंने। बस आपने ऐसे ही लोगों को मेरे मोहतरम अजीज भाई जमा की है ताकि ये लोग
दूसरों के वक्त को जाया करे। ये आ रही है आवाज मसरूर भाई आपको सही? हाँ, कट रही थी इनकी जरा थोड़ी सी, अब ठीक होगी। चलो बजा फरमाया, मैं भी यही कह रहा हूँ, आपने सही कहा है, लेकिन नहीं कहना चाहिए। वो तो जाहिल है, हम तो जाहिल नहीं है ना। वो तो अव्वल दर्जे का जाहिल इंसान है। सफेद पगड़ी सर पर बांध लेने से, दाढ़ी रख लेने से कोई थोड़ा मुसलमान बन जाएगा? हाँ, खत्म नबूवत का मुजाहिद बनेगा, मुसलमान नहीं बनेगा। मुस्लिम बनने के लिए कुरान का इल्म, कुरान का तकद्दुस, कुरान का फहम और कुरान का एहतराम होना जरूरी है। जिन लोगों के दिलों में इंसानों का एहतराम हो, इंसानों से प्यार हो, कुरान से प्यार ना हो, उनको आप इंसान कहते हो, आपको शर्म नहीं आती? हाँ, बस खत्म नबूवत का मुजाहिद कहना, इंसान नहीं कहना उसको। है तेरे पास क्या गालियों के सिवा, साथ मेरे है ताईद रब्बुल वरा। तो ये देख ले, दोहरा में आ रही है मसरूर भाई, क्या कर सकते हैं? देखते हैं एक दो, अभी बस ये वैसे वीडियो खत्म हो चुकी है तकरीबन, लेकिन एक दो नई ऑडियोज हैं, ये देख लेते हैं। मोहतरम आप झूठ बोल रहे हैं, उन्होंने इमाम अबू हनीफा की तरफ इशारा नहीं किया, वो खुद भी सफाई अपनी दे देंगे बाद में। उन्होंने आपको कहा है कि जो आप बक बक करते हो इससे मतलब है कि आप कुत्ते के मुकल्लिद हो, ये उनका कहना है। आप अपनी इबारतों की तो वजाहत पेश करते हो तो जो दे देंगे उन्होंने आप नहीं। तो ये जो ऊपर आयत पड़ी थी कि किसी के अलकाबात से मत पुकारो, हाँ जी। तो अब अगर मिसाल के तौर पर हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को नहीं कह रहे पीर असकानी साहब, तो फिर उनके उलमा को तो कह रहे हैं ना। बिल्कुल, ये गलत है, ये हम इसकी तायद नहीं कर रहे। आपको कहा है कि जो आप बक बक करते हो इससे मतलब है कि आप कुत्ते के मुकल्लिद हो, ये उनका कहना है। आप अपनी इबारतों की तो वजाहत पेश करते हो तो जो बंदा सामने मौजूद है उससे पूछ लो, आपने इमाम अबू हनीफा को कहा है, इमाम अबू हनीफा पे करोड़ों रहमते हूँ, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए। आमीन आमीन। ये भी तो बता दो कि हमने तुम्हें क्यों कहा। तुमने अल्लाह के रसूल को गैर कहा, हम तो अल्लाह के रसूल के मुत्तबे हैं। जिस तरह तेरा दावा है कि तू इमाम का मुत्तबे है, हमारा दावा है कि हम कुरान और हदीस उसको फॉलो करते हैं। जब तुम कुरान और हदीस, थोड़ा सा तब्दीली कर लेते पीर साहब, कहते कि हम कुरान और हदीस को फॉलो करते हैं जब तक कोई कादियानी नहीं आता। के मानने वालों को गैर का मुकद्दस कहते हो, तो तुमने किसको कहा? कुरान और हदीस, अल्लाह के रसूल को। अब दुम दबा के भाग गए। अल्लाह के रसूल को शरीयत के साथ खिलवाड़ करो, जब तुम्हारी ही जुबान में जवाब दें, हाँ, फिर तुम्हारी जो चीख निकले। अल्लाह हिदायत दे देवबंदियों को और देवबंदियों को आना चाहिए लड़ने के लिए। खैर कर गए, अब चिल करो। काश भाई तो तारीख बगदाद की तरफ आए तो फिर हम आपके राज खोल दें, लेकिन हमारे इमाम अबू हनीफा से कोई दुश्मनी है कोई नहीं असलन। अच्छा। हम तो मुकल्लदों के पीछे हैं, मुकल्लदों के भाई। हम तो जो इस्लाम को नुकसान पहुंचाते हैं, मर्दई मुकल्लिदीन सूफिया। तो चाचू हम तो उधर है भी नहीं, क्या हो गया फिर हमारा नाम बीच में? नहीं, आप जरूरी है ना, ताकि लोगों को पता लगे ना, ये कादियानी को बुरा भला कहते हैं ना, तो लोग समझते हैं कादियानी सबसे बुरे हैं ना, तो इसलिए वो कहते हैं कादियानी नाम लेना जरूरी है, ताकि लोगों पे इम्पैक्ट जाए कि हाँ ये भी कादियानियों के साथी हैं। हैशटैग कादियानी तो नहीं कही? हाँ, हैशटैग कादियानी। ठीक साहब, वो चिल करो, वो चले गए हैं, भाग गए हैं वो मैदान। ये यहाँ तक की गुफ्तगू थी, फिर इंशाल्लाह जो है ना वो नई किसी गुफ्तगू के साथ हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। तो अब मसरूर भाई। हाँ जी, लाइव चल रहा है आपका, इसको बंद कर दें बेशक। नहीं, नाजरीन के लिए कुछ कहना चाहते हैं आखिर में, ताकि हम इसको बंद कर लें? बस यही बताना चाहते हैं कि इनको हम चेहरा दिखा रहे हैं और इंशाल्लाह दिखाते रहेंगे कि ये जो आपके बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया, चिश्ती, कादरी, नक्शबंदी जितने भी हैं, सब एक दूसरे को गुमराह, काफिर, मुर्तद, ज़िंदीक और नबी के गुस्ताख, अल्लाह के गुस्ताख, सब एक दूसरे को ये कहते हैं। फिर ये सब मिलके गुस्ताख आके हमारे पे ये इल्जाम लगा देते हैं। ठीक है नाजरीन, अब इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आपसे दरख्वास्त ये है, हमारे खास तौर पे अहमदी मुसलमान भाइयों से और गैर अहमदी मुसलमान भाइयों से भी, बाद अच्छे भी हैं बीच में, वो शेयर करते रहते हैं, मैं देखता हूँ मुख्तलिफ ग्रुपों में, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाएं, ताकि लोगों तक ये पहुँचे कि ये क्या तरीक़ाकार है इनका गुफ्तगू करने का। तब तक के लिए नई वीडियो के साथ हम दोबारा हाजिर होंगे। हमें इजाज़त दें, हमारी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।